अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जाहिद शहजाद है। मैं एज ए यूरोलॉजिस्ट, सेक्सोलॉजिस्ट एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के तौर पे गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज मैंने आपको बताना है कि पैदाइशी हिजड़े या पैदाइशी तौर पे नामर्द लोग कौन होते हैं, उनकी क्या अलामात हैं, क्या वजूहात हैं और उसका कोई इलाज भी है कि नहीं। इसमें जो नामर्दी है या पैदाइशी हिजड़ापन है, इसकी वजूहात ये हैं कि जो ऑर्गन इंसान के जिस्म के अंदर जो अज़ा मर्दाना हार्मोन बनाते हैं या वो डेवलप नहीं होते या किसी वजह से वो पार्शल रह जाते हैं, अनकम्प्लीट रह जाते हैं, वो मुकम्मल नहीं होते। और जब वो मुकम्मल नहीं होते या वो अनडिसेंडेड रह जाते हैं तो उसकी वजह से जो मर्दाना हार्मोन है, जो उनके अंदर मर्दाना तब्दीलियाँ पैदा करता, वक्त के साथ साथ उनके अंदर जो चेंजेस आती मर्दाना, वो नहीं हो पाती। मिसाल के तौर पर ये दोनों खस्सियाँ जो होते हैं, जो टेस्टीज़ होते हैं, जो पीनस के नीचे दो गोलियां हैं, इसके अंदर ये सलाहियत है कि यहाँ से एक मर्दाना हार्मोन खारिज होता है जिसको टेस्टोस्टेरोन कहते हैं। ये टेस्टोस्टेरोन, ये मर्दाना हार्मोन, इवन बच्चा जब माँ के पेट के अंदर होता है उस वक्त भी ये थोड़ा थोड़ा प्रोड्यूस हो रहा होता है। पैदाइश के बाद भी ये थोड़ा थोड़ा प्रोड्यूस होता रहता है। कुछ और अज़ा से भी ये टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है ये टेस्टिस से प्रोड्यूस होता है, पैदा होता है। जैसे ही बच्चा 14 साल 18 साल का होता है तो उसकी दाढ़ी मूंछें आना शुरू हो जाती हैं, आवाज़ उसकी चेंज होना शुरू हो जाती है। इसके अलावा उसके जो अज़ा हैं, स्पेशली जेनिटल आर्गन्स, जो मर्दाना अज़ा हैं, उनका साइज़ बढ़ना शुरू हो जाता है। बहुत सारे ऐसे मेरे पेशेंट हैं जिनको पैदाइशी तौर पे कंजेनिटल एनोमली होती है कि पैदाइशी तौर पे उनके ये टेस्टीज डेवलप नहीं हो पाते। कुछ लोगों में तो ये एम्प्टी रहती हैं दोनों थैलियाँ, पीनस के नीचे ये जो खस्सिया की थैली होती है जिसको हम स्क्रोटम बोलते हैं, ये डेवलप ही नहीं हो पाती, इनके अंदर टेस्टीज होते ही नहीं, क्योंकि ये टेस्टीज पेट के अंदर डेवलप होते हैं और उसके बाद ये डिसेंड करते हैं ऐसा इस तरह। माँ के पेट के अंदर जब बच्चा होता है तो ये मुख्तलिफ महीनों में जब वो परवरिश पाता है, जब वो ग्रो करता है माँ के पेट के अंदर, इंट्रा यूट्राइन लाइफ के अंदर, ये डिसेंड करते हैं, ये पेट से नीचे आते हैं और आके अपने स्क्रोटम में पहुंच जाते हैं, अपने थैलियों में दोनों। बाज़ औक़ात ये होता है कि इनमें से कोई एक पेट में रह जाता है और एक जो है वो अपनी नॉर्मल जगह पे पहुंच जाता है। कुछ लोगों में दोनों के दोनों ही डेवलप नहीं हो पाते और वो डिसेंड नहीं कर पाते और अपने टेस्टिस की थैलियों में नहीं पहुंचते, तो इनको हम बायलेटरल अनडिसेंडेड टेस्टिस कहते हैं कि दोनों तरफ के ये टेस्टिस डेवलप नहीं हुए। अगर एक सही जगह पे पहुंच गया है और ग्रो करना शुरू कर दिया है और एक अंदर रह गया है, ऐसा पेशेंट भी अपने सारे सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर्स और अपने मर्दाना आज़ा और उसका हार्मोन नॉर्मल लेवल में प्रोड्यूस कर सकता है। अनलकीली या बदकिस्मती से कोई भी ऐसा बच्चा जिनका माँ के पेट के अंदर ही ऐसा सिस्टम हो जाता है, कोई ऐसी काज हो जाती है कि ये अनडिसेंडेड रह जाते हैं, दोनों साइडों के जो टेस्टीज़ हैं वो स्क्रोटम में नहीं आ पाते, और ये बदकिस्मत बच्चा ऐसा होता है कि अगर उसके वालिदैन ये नोट ना करें और उसको किसी डॉक्टर को ना दिखाएं तो ये अनअटेंडेड रह जाता है। और क्योंकि इन अज़ा को देखना, छूना, चेक करना, इसका एक हमारे माशरती निज़ाम में बड़ा इसको मायूब समझा जाता है, गलत समझा जाता है। इस वजह से ये नोट नहीं हो पाते, पता नहीं लग पाता। बच्चे बड़े होते जाते हैं, यहाँ तक कि 14, 15, 16, 18 साल हो जाते हैं और कोई भी बंदा इसको नोट नहीं करता, ना उनके पेरेंट्स में से ना कोई और। जब ये नोट नहीं कर पाता तो फिर क्या होता है कि जो जवान होने की उम्र होती है, 16-18 साल में जब दाढ़ी मूंछें आना शुरू हो जाती हैं, ऐसे बच्चों की कोई दाढ़ी मूंछें नहीं आती। उनका जिस्म मर्दाना साख्त में डेवलप नहीं हो पाता, मर्दाना आज़ा उसके नहीं बढ़ पाते, उनकी दाढ़ी मूंछें नहीं आती, जिस्म के बाल नहीं आते, उनमें गर्लिश सारी की सारी औरतों वाली खसूसियात इस लिहाज से आना शुरू हो जाती हैं कि उनकी आवाज़ बिल्कुल बारीक औरतों वाली रह जाती है। पूरे जिस्म पे कोई बाल नहीं होता नेचुरली तौर पे, उनके जिस्म की फ़ैट्स भी ज़नाना अज़ा की तरह हो जाती है। तो ऐसे लोगों को लोग कहना शुरू कर देते हैं कि ये खुसरे हैं, ये नामर्द हैं, इनके ये औरतें हैं, मतलब ज़नख़े हैं, मुखन्नस हैं, इस तरह का। और उनकी क्योंकि आवाज़ बच्चियों की तरह, गर्ल्स की तरह होती है, तो उस वजह से वो बड़े शर्मशार होकर रहते हैं, स्कूल के अंदर डिप्रेस होते हैं, महल्ले के अंदर उनके ऊपर तंज़ और टॉन्ट किया जाता है, जिसका नतीजा ये होता है कि ऐसे बच्चे फिर गलत सोसाइटी में पड़ जाते हैं। जब ये डॉक्टर को दिखाने आते हैं, उम्र उनकी 22-24 साल हो चुकी होती है, लेकिन उनके जो पीनस का साइज़ है वो बिल्कुल स्मॉल छोटे बच्चे की तरह होता है
ان کے دونوں گولیوں میں ٹیسٹس یا تو بہت اسمال ایٹروفک ہوتے ہیں یا پھر ڈیولپ ہی نہیں ہو پاتے، انڈیسینڈڈ ہوتے ہیں۔ ایسے مریضوں کے لیے ایک معاشرتی ٹراما ہوتا ہے، وہ غلط سوسائٹی میں پڑھ کے غلط کاریوں میں پڑ جاتے ہیں، گانے بجانے میں لگ جاتے ہیں، نہ ان کو عورتیں قبول کرتی ہیں نہ ان کو مرد قبول کرتے ہیں، تو یہ درمیان کی انٹر سیکس ہو جاتے ہیں، یہ پیدائشی ہجڑے ہوتے ہیں، پیدائشی طور پہ نامرد ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو اگر وہ کسی ایسے اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس آ جائیں، ان کا ہم ہارمون ٹیسٹ کراتے ہیں، ان کا ہم الٹراسونوگرافی MRI کرواتے ہیں، لوکیٹ کرتے ہیں کہ ان کے ٹیسٹس کس جگہ کے اوپر ہیں، ایٹروفک ہیں تو کس وجہ سے ہو گئے ہیں، کیا ان کو کوئی انفیکشن ہوا ہے، چوٹ لگی تھی کسی وجہ سے یہ ایٹروفی، یا ان کے اندر یہ کیوں چھوٹے رہ گئے ہیں اور یہ ہارمونز کیوں نہیں بن رہے۔ اگر یہ لکیلی کسی اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس آ جائیں تو ہم ان کو ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی پہ ڈالتے ہیں اور 90% ان کو ہم بہتر کر دیتے ہیں۔ 90% اس سینس میں کہ جب ہم ان کو ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی دیتے ہیں جو ان کا مردانہ ہارمون نہیں بن رہا، ہم باہر سے دینا شروع کرتے ہیں، ہم ٹیبلٹس فارم میں دیتے ہیں، ساتھ اینٹی ڈپریسنٹ بھی ان کو دیتے ہیں تاکہ ان کو جو سائیکولوجیکل نفسیاتی ٹراما ہے اس کو بھی کم کیا جا سکے، کچھ ملٹی وائٹامن بھی ایڈ کر دیتے ہیں۔ تو ودن 6 months ایسے مریضوں کے نفس کا سائز بالکل نارمل ہو جاتا ہے، ان کے جسم کے اوپر داڑھی مونچھیں آ جاتی ہیں، ان کے جسم کی فیٹس مردانہ اس میں شیپ میں آ جاتے ہیں، ان کی باڈی کا سٹرکچر بھی مردانہ ہو جاتا ہے، وہ 100% یعنی کہ لک میں مردانہ نظر آتے ہیں، سیکشول ایکٹ بھی وہ پرفارم کر سکتے ہیں اور بہترین پرفارم کر سکتے ہیں۔ 90% ہم ان کو ٹھیک کر دیتے ہیں۔ ایسے بہت سارے پیشنٹ میرے انڈر ٹریٹمنٹ ہیں جو اب تقریباً ان کی شادیاں بھی ہوئی ہیں، لیکن ہم ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ شادی کس عورت سے کریں، وہ ہم پرسنل جب وہ آتے ہیں تو ڈسکشن کرتے ہیں، کیونکہ 10% جو اس میں کہہ رہا ہوں وہ جو کمی ہے، جو ڈیفیشنسی ہے، وہ یہ ہے کیونکہ ایسے مردوں کے سیمن کے اندر سپرم نہیں بن پاتے، سپرمز نہیں ہوتے، یہ مردانہ ان کے اندر جو جرثومے ہیں وہ ڈیولپ نہیں ہو پاتے، وہ بچے پیدا نہیں کر سکتے، لیکن باقی سارے کام وہ مردانہ پرفارم کر سکتے ہیں۔ بچے پیدا نہیں کر سکتے ہیں ان لوگوں کے اندر کیونکہ سپرمز ڈیولپ نہیں کیا جا سکتا۔ ہارمون ریپلیسمنٹ تھراپی سے باقی ان کی باڈی شیپ، داڑھی، مونچھیں، سیکنڈری سیکشول کریکٹرز، نفس کا سائز، ایوری تھنگ انکریز ہو سکتا ہے، لیکن وہ بچے نہیں پیدا کر پاتے۔ ایسے بہت سارے پیشنٹ میرے اندر ٹریٹمنٹ ہیں جن کو میں نے یہ بات سمجھائی کہ اگر آپ نے فیوچر میں شادی کرنی ہے تو ان کو کانفیڈنس میں ایسی عورت سے شادی کریں جس کو بچے کی طلب نہیں ہے، یا ان کو بتا دیں، یا کسی ایسی بیوہ سے، جوان بیوہ سے شادی کر لیں جن کے پہلے سے بچے ہیں، آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیں تاکہ آپ کا بھی ساتھی ہو اور ان کو بھی ایک سہارا مل جائے۔ تو یہ ہم ان کو پھر اس میں کونسل کرتے ہیں۔ تو پیدائشی ہجڑے، ان کی علامات میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ ان کے جسم کے اوپر کوئی بال نہیں ہوں گی، اریکشن ان کو نہیں آئے گی، خواہش ان کو نہیں ہوگی، جسم ان کو عورتوں کی طرح، اور ان کے آواز بالکل لڑکیوں کی طرح ہوں گی، ان کی باڈی اور ان کی شیپ بالکل عورتوں کی طرح ہوتی ہے۔ تو یہ پیدائشی ہجڑے ہوتے ہیں، ان کو مستقبل میں ان کو 90% ہم کریکٹ کر سکتے ہیں اگر وہ ٹائم پہ آ جاؤ، کسی اسپیشلسٹ کو دکھا لیں۔ آپ کے ارد گرد، آپ کے جاننے والوں میں، آپ کے دوستوں میں کوئی ایسا ہے اور وہ شرم سے کسی کو نہیں دکھاتا، نہیں بتاتا اور اپنی اس بیماری کو بڑھاتا جا رہا ہے اور ڈپریشن میں ہے، لوگوں سے کٹ کے رہتا ہے، اس کو آپ ہمارے پاس بھیجیے، ہم ان کو چیک کریں گے، ان کو کچھ ٹیسٹ کروائیں گے، اس کے بعد ان کو ٹریٹمنٹ دیں گے اور ان کو ہم معاشرے کا ایک اہم اور قابل انسان بنا دیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔